2.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। Watch Islamic Finance TV on Monday to Friday 1 p.m. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुल्क भर के 15 लाख सैलाब मुतासिरा खानदानों को फौरी तौर पर 25,000 नक़द इमदाद की फराहमी शुरू कर दी है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सैलाब मुतासिरीन को माली इमदाद की फराहमी की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि हालिया बारिशों से 15 लाख खानदान मुतासिर हुए। सैलाब मुतासिरा इलाकों में नुकसानात के जायजे के लिए सर्वे कमेटी तश्कील दी जा चुकी है। जानी और माली नुकसान का डेटा जमा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुल्क भर के इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा है। सबसे ज्यादा तबाही बलूचिस्तान में हुई, जहां सैकड़ों लोग जाबहक हुए। हम सबको इस चैलेंज से निमटने की जरूरत है। वजीर आजम का कहना था कि मुल्क भर के 15 लाख सैलाब मुतासिरा खानदानों को फौरी तौर पर 25,000 नक़द इमदाद की फराहमी शुरू कर दी है। उनका कहना था कि तबाही की शिद्दत को सामने रखते हुए इमदादी रकूम की तकसीम का आगाज बलूचिस्तान के सैलाब मुतासिरीन से किया गया है। शहबाज शरीफ का कहना था कि फ्लड रिलीफ कैश प्रोग्राम के तहत 37.2 अरब रुपए 90 लाख अफराद तक फौरी तौर पर पहुँचाए जा रहे हैं। ये इमदादी रकम मुश्तरका सर्वे के बाद जानी और माली नुकसान की मद में दी जाने वाली रकम के अलावा है। इन खानदानों को और इन 90 लाख अफराद को फौरी तौर पर रिलीफ पहुंचाने के लिए हमने बड़ी मुशावरत के बाद फैसला किया कि हर मुतासरा घर को 25,000 रुपये नक़द हम कॉम्पनसेशन देंगे, जिसका अभी आपने देखा आगाज़ जल मक्सी से हुआ है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल की पिम्स अस्पताल के कमरे की ताज़ा तरीन वीडियो जारी कर दी। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मरियम औरंगज़ेब का कहना था कि 3 दिन से बगैर तहकीकात के प्रोपेगेंडा चल रहा है और शहबाज गिल का नाम लगाकर सोशल मीडिया और मीडिया पर वीडियोस चलाई जा रही हैं। उन्होंने कहा कि शहबाज गिल के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज है और प्रोपेगेंडा जारी है कि जिनसी तशद्दुद हुआ। कैमरा देखते ही प्रोपेगेंडा शुरू हो जाता है। शहबाज गिल पर कोई तशद्दुद नहीं हुआ। उनका कहना था कि शहबाज गिल से मंसूब सोशल मीडिया पर वीडियो चकवाल में ज्यादती करने वाले शख्स की है। गलत वीडियोस चलाना साइबर क्राइम के ज़मरे में आता है और सोशल मीडिया पर तूफान बदतमीजी जारी है। मरियम का कहना था कि PTI का असल मकसद कहानी को बदल देना है। क्या किसी ने तशद्दुद की असल वीडियोस देखी हैं? वफाकी वज़ीर ने शहबाज गिल की अस्पताल के कमरे की वीडियो चला दी और बताया कि शहबाज गिल की ये वीडियो 1 घंटे पहले की है कि वो ठीक ठाक खड़े बातें कर रहे हैं। उनका कहना था कि शहबाज गिल किताबें पढ़ रहे हैं, चहलकदमी और पुलिस से गुफ्तगू कर रहे हैं। शहबाज गिल का ऑक्सीजन का मास्क कहाँ गया? और एक गलत फुटेज, फेक वीडियो इन द सेंस कि वो शहबाज गिल साहब की वीडियो करके चला रहे हैं और ट्वीट्स हो रही हैं और जो सोशल मीडिया की जीनत बनी हुई हैं। इतना भी एहसास नहीं है कि सोशल मीडिया पे कौन सी वीडियो आप चढ़ाएं जो कि एक सोशली उसका जो इम्पैक्ट है वो होगा, लेकिन क्योंकि प्रोपेगेंडा मशीन जो है वो सिर्फ झूठ बोलना जानती है, उसमें तहजीब शर्म की कोई चीज़ नहीं होती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर फवाद चौधरी ने कहा है कि PTI के सीनियर लीडरशिप की बैठक हुई जिसमें अहम फैसले किए गए। फवाद चौधरी का कहना है कि शहबाज गिल पर
बहिमाना तशद्दुद की मजम्मत करते हैं। इत्तलात परेशान कुन हैं। इत्तलात हैं कि जहनी और जिस्मानी तशद्दुद के साथ साथ जिनसी तशद्दुद भी किया गया। शहबाज गिल को बरहना करके तशद्दुद का निशाना बनाया गया। किसी भी जमात का शख्स हो उस पर तशद्दुद नाकाबिल कबूल है। सबसे पहले तो हम शहबाज गिल के ऊपर बहिमाना तशद्दुद की शदीद मजम्मत करते हैं। जो इतलात आ रही हैं वो बहुत ही डिस्टर्बिंग है, और वो इतलात ये हैं कि उनके ऊपर ना सिर्फ ये कि जिस्मानी और उनके ऊपर जो एक साइकोलॉजिकल टॉर्चर किया गया, जहनी जिस्मानी और जहनी टॉर्चर किया गया, उसके साथ साथ उनके ऊपर जिनसी तशद्दुद भी किया गया। उन्होंने कहा कि मगरिब के वक्त डिविजनल हेडक्वार्टर से रैलियां निकलेंगी। इमरान खान खिताब करेंगे, ये मुमकिन ही नहीं कि कोई टॉर्चर की हिमायत कर सके। शहबाज गिल पर तशद्दुद से मुतालिक तमाम जमातों की तरफ से मज़म्मत आ रही है। शहादतें जिनमें सर्टिफिकेट्स और तस्वीरें शामिल हैं वो मुतालिका हुकाम को दी जा रही हैं। कल इमरान खान इस तशद्दुद के खिलाफ रैली की क़यादत करेंगे। फवाद चौधरी ने कहा कि रैलियां दो नुकात पर हैं, एक तशद्दुद और दूसरा सहाफत का गला घोंचने के खिलाफ है। परसों तहरीक इंसाफ रावलपिंडी में भी जलसा कर रही है। रावलपिंडी जलसे के बाद जलसों का सिलसिला शुरू होगा जो 10 सितंबर तक जारी रहेगा। 10 सितंबर से पहले हम समझते हैं कि इस हुकूमत का खात्मा जरूरी है। उन्होंने कहा कि नए इंतखाबात ही वाहिद सियासी तरीका है जिससे पाकिस्तान को सियासी इस्तेहकाम दे सकते हैं। और ये जो रैलीज हैं ये दो नुकात के ऊपर है, एक टॉर्चर के खिलाफ पूरा पाकिस्तान इस पे इकट्ठा हो, और दूसरा जो सहाफती आज़ादियों को ARY को और उसके साथ साथ जो दूसरी सहाफती आज़ादियों को जिनका गला घोंटा गया है उसके ऊपर ये एहतजाज होगा, और पूरे मुल्क में ये एहतजाज जो है वो होगा। आपसे कुछ देर के बाद इमरान खान पिम्स जाएंगे जहां वो बहिमाना तशद्दुद का निशाना बनने वाले शहबाज गिल से मुलाकात करेंगे। वफाकी वज़ीर तिजारत नवीद कमर ने कहा है कि जल्द अफगानिस्तान की तरह उज़्बेकिस्तान के साथ भी ट्रक ड्राइवर्स को 6 माह का वीज़ा जारी करने का मुआहदा कर लिया जाएगा। वज़ीर तिजारत सैयद नवीद कमर ने गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए मज़ीद कहा कि पाक अफगान तिजारती मुआहदे में दोनों ममालिक एक दूसरे के ट्रक ड्राइवर्स को 6 माह का वीज़ा देंगे जिससे सामान की तरसील में आसानी होगी। नवीद कमर ने कहा कि सामान की तरसील के लिए पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान के साथ भी मुआहदा करने जा रहा है। उज़्बेकिस्तान के साथ ट्रक ड्राइवर्स को 6 माह का वीज़ा जारी करने का मुआहदा किया जाएगा। ट्रक न सिर्फ अफगानिस्तान बल्कि उज़्बेकिस्तान भी आ और जा सकेंगे। उन्होंने बताया कि ट्रकों को वाघा बॉर्डर क्रॉस करने की इजाज़त देने की डिमांड भी आती है, लेकिन हिंदुस्तान के साथ सियासी ताल्लुकात ऐसे नहीं कि इजाज़त दी जाए। हिंदुस्तान के साथ हालात मामूल पर आ गए तो इन मामलात पर गौर किया जा सकता है। ताल्लुकात में बेहतरी की सूरत में ही सार्क, तिजारत समेत दीगर मामलात पर बात हो सकती है। कभी कभी डिमांड उठती है कि ये वाघा को क्रॉस करने के लिए भी इस्तेमाल हो जाना चाहिए, तो हमारा रिस्पांस ये होता है कि इस वक्त तक क्योंकि सियासी हालात ऐसे नहीं हैं जिसमें कि इस किस्म की इजाज़त दी जाए। जब हमारे हिंदुस्तान के साथ हालात मामूल पे आएंगे तो उसके बाद ही इन चीज़ों पे कंसिडरेशन हो सकती है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए उमूर कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान कमर ज़मान कायरा ने कहा है कि मसला कश्मीर रोज़े अव्वल से हमारी हुकूमत की तरजीहात का हिस्सा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दुनिया की तवज्जो कश्मीर पर दिलाई है। PTV हेडक्वार्टर्स में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कमर ज़मान कायरा का मज़ीद कहना था कि मकबूजा कश्मीर की डेमोग्राफी तब्दील करने की बात की जा रही है, इस पर बड़ा खुलकर पाकिस्तान का मौक़िफ़ है और ये किसी एक जमात का मौक़िफ़ नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान का बड़ा वाज़े मौक़िफ़ है कि हम हिंदुस्तान की हर कोशिश को रोकने की कोशिश करेंगे। उन्होंने कहा कि हम कश्मीरियों की जद्दोजहद में इखलाकी और सिफारती तौर पर उनके साथ हैं। जब से हुकूमत आई है वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से कोई भी मिलने आया है या उन्होंने किसी मुल्क का दौरा किया है, उनकी गुफ्तगू में नंबर 1 इशू कश्मीर का इशू रहा। दुनिया की तवज्जो कश्मीर पर दिलाई है। कमर ज़मान कायरा का ये भी कहना था कि इस तरह डेमोग्राफियाँ तब्दील नहीं हो सकती। हम इसकी पुरजोर मज़म्मत करते हैं और अक़वाम आलम में जाकर भी भारत का चेहरा बेनकाब करेंगे। सारे पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि हम हिंदुस्तान की हर उस कोशिश को रोकने की कोशिश करेंगे, उसके ख़िलाफ़ खड़े होंगे। कश्मीरियों की जद्दोजहद में उनके साथ हैं, इखलाकी तौर पे, सियासी तौर पे, सफारती तौर पे, जहाँ भी मुमकिन हो सकेगा। और आपने देखा होगा कि जब से हमारी हुकूमत आई है, वज़ीर आज़म साहब या फॉरेन मिनिस्टर साहब कोई डिग्नेटरी उनको मिलने आए हैं या उन्होंने किसी मुल्क का विज़िट किया है तो उनकी मुज़ाकरात में, गुफ्तगू में
میڈیا ٹاک میں جو پرائرٹی نمبر 1 ایشو رہا وہ ہمیشہ کشمیر کا ایشو رہا۔ وفاقی وزیر ریلویز خواجہ سعد رفیق سے پاکستان میں تعینات ایران کے سفیر سید محمد علی حسینی نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران دونوں ممالک کے درمیان مختلف امور، تعلقات اور ریلوے پروجیکٹس کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی۔ پاکستان اور ایران کے درمیان تمام شعبوں میں تعلقات میں مزید بہتری ہو رہی ہے۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق کا کہنا تھا کہ پاکستان ریلویز مستقل طور پر ملکی اور بین الاقوامی سپلائرز کے ساتھ طویل المدتی معاہدوں کے ذریعے اپنے کسٹمرز کی بہتری کے لیے کوشاں ہیں۔ پاکستان کاروبار کے لیے دوست ماحول ہے جس سے ایرانی سرمایہ کاروں کو فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے۔ پاکستان ایران کے ساتھ تجارتی تعلقات کو بہتر بنانے کا خواہاں ہے۔ اس موقع پر ایرانی سفیر سید محمد علی کا کہنا تھا کہ پاکستان اور ایران کی دوستی لازوال ہے۔ ایران اور پاکستان کے درمیان اخوت اور محبت کے رشتے بہت مضبوط ہیں۔ ملاقات کے دوران دونوں ممالک کے دو طرفہ معاملات کے امور اور ریلوے کے حوالے سے بھی بات چیت زیر بحث آئی۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعاون جاری رکھنے اور اسے وسعت دینے پر بھی اتفاق کیا۔ وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور مرتضی جاوید عباسی نے کہا ہے کہ زمانہ طالب علمی سے ہی سیاست کا آغاز کر دیا تھا کیونکہ میرا خاندانی پس منظر پاکستان مسلم لیگ نون سے جڑا ہوا تھا۔ ایک انٹرویو میں مرتضی جاوید عباسی کا کہنا تھا کہ پچھلی حکومت نے بے شمار دعوے کیے لیکن ان کے قول و فعل میں تضاد رہا، جبکہ اس کے مقابلے میں ہماری قیادت محب وطن ثابت ہوئی اور ہر قسم کی قربانی دی اور ملک کی خدمت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی حکومت نے ملکی مفادات کو بالائے طاق رکھ کر عالمی مالیاتی ادارے سے معاہدہ کیا کیونکہ ان کے پیچھے وہ قوتیں تھیں جو پاکستان کو ترقی کرتا نہیں دیکھنا چاہتی۔ عمران خان پاکستان کی تباہی پر تلا ہوا ہے۔ ملک کو معاشی تباہی پر پہنچانے کے بعد اب عمران خان ملک میں سیاسی عدم استحکام چاہتا ہے۔ وفاقی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ عمران خان بیرونی ایجنڈے پر آئے تھے، ان کے لوگ لوٹ مار کر کے سب بھاگ گئے۔ 20,000 ارب کے قرضے سے کیا کیا؟ پارلیمنٹ کو جواب دیں۔ انتخابی اصلاحات کے حوالے سے پی ٹی آئی نے 4 سال تک کوئی کام نہ کیا، بس کھوکھلے نعرے تک محدود رہی۔ پی ٹی آئی حکومت نے 4 سال تک انتقام ہی انتقام کی سیاست کی۔ اقتدار سے باہر آ کر پوری پی ٹی آئی اب بغاوت پر اتر آئی ہے۔ اخلاقی اعتبار سے عمران خان کو سیاست کرنی ہی نہیں چاہیے۔ جو پچھلی حکومت ہے اس کی پالیسیز جو معاشیاں جاری رہتی تو آج ملک دیوالیہ ہو چکا ہوتا۔ جو فیصلے انہوں نے کیے ہیں، دنیا کے جو پہلے اور دوسرے نمبر پہ آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں، انہوں نے سبسڈی اگر نہیں دی پیٹرولیم پروڈکٹس پہ، اور ہم جو قرضہ لے رہے ہیں، قرضہ لے کے اور پھر آئی ایم ایف کے ساتھ ایک ایسا معاہدہ اس حکومت نے کیا جس نے پاکستان کے معاشی ترقی کے لیے اقدامات کرنے کے حوالے سے حکومت کے ہاتھ باندھ کے رکھتی ہیں۔ 8,000 میٹر سے بلند 3 چوٹیاں سر کر کے تاریخ رقم کرنے والی پاکستان کی پہلی خاتون کوہ پیما نائلہ کیانی نے کہا ہے کہ ڈیتھ زون میں بچوں کے خیال نے ہمیشہ ہمت بندھائی ہے اور اسی ہمت کی وجہ سے وہ مشکل چوٹیاں سر کرنے میں کامیاب ہو رہی ہیں۔ تاریخ رقم کرنے والی پاکستانی کوہ پیما نائلہ کیانی نے لاہور پریس کلب میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ بلند چوٹیاں سر کرنے کے دوران کئی مرتبہ مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑا، ڈیتھ زون میں داخل ہو گئی۔ اس دوران خیال آتا تھا کہ مجھے بچوں کو ملنا ہے کیونکہ میں اپنے بچوں کے لیے رول ماڈل بننا چاہتی تھی اور ان کی وجہ سے مجھے ہمت ہوتی اور میں 1 سال میں 3,000 سے بلند چوٹیاں سر کرنے میں کامیاب ہو گئی اور تاریخ رقم کر دی۔ مجھے ایک تو شوق تھا کہ پہاڑ چڑھنا ہے۔ جب میں نے پہلی دفعہ K2 دیکھا تھا اس میں مجھے شوق پیدا ہوا تھا کہ میں کلائمبنگ سٹارٹ کروں، پہاڑ چڑھوں۔ تو میری فیملی نے بہت زیادہ انکریج، انہوں نے سپورٹ کیا مجھے۔ میری جب بیٹی سیکنڈ والی 6.5 مہینے کی تھی تو میں اپنی میٹرنٹی لیو کو یوز کرنا چاہتی تھی کہ میں جا کے اس کو یوز کر کے 8,000 میٹر کی چوٹی کو ایکسپیرئنس کروں۔ تو وہ اس لیے بھی تھا کہ میں چاہتی تھی کہ میں اپنی بچوں کے لیے رول ماڈل بنوں۔ نائلہ کیانی نے کہا کہ کوہ پیمائی آسان نہیں ہے، اس کے لیے پلیٹ فارم بنانے کی ضرورت ہے اور حکومت کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ مجھے حکومتی سپورٹ حاصل نہیں رہی ہے، اگر حکومت سپورٹ کرے تو ہم بھی نیپال کی طرح اس کو ایک کامیاب پروفیشن بنا سکتے ہیں۔ خیال رہے کہ نائلہ کیانی 8,000 میٹر سے بلند 3 چوٹیاں سر کرنے والی پاکستان کی پہلی خاتون کوہ پیما ہیں۔ انہوں نے حال ہی میں دنیا کی 11ویں بلند ترین چوٹی گلیشیئر برم 1 سر کی ہے۔
اس سے قبل نائلہ کیانی گیشر بم 2 اور K2 بھی سر کر چکی ہیں. وہ G1 اور G2 سر کرنے والی بھی پہلی پاکستانی خاتون ہیں. جہاں سرکاری تنخواہ لینے والے تربیت یافتہ جدید آلات سے لیس اہلکار بے بس ہوئے، وہاں ایک عام شہری نے کام کر دکھایا. گزشتہ روز 24 گھنٹے تک کیچی بیگ کے پرانے کاریز کے کنویں سے 2 افراد کو نکالنے کے لیے محکمہ PDMA اور محکمہ مائنز کے تربیت یافتہ تنخواہ کار اہلکار جدید آلات، آکسیجن سلنڈر، ماسک، ہیلمٹ، دستانے، کیمرے، ٹارچ وغیرہ وغیرہ سے لیس ہو کر بار بار کنویں میں اترتے اور نکلتے رہے اور کچرے کی وجہ سے گیس بھر جانے کو اپنی اپنی ناکامی کا سبب کہتے رہے، لیکن کچھ نہ کر سکے. اس حادثے کے بارے میں سن کر 2 نوجوان جلیل احمد ول محمد ابراہیم اور امیر حمزہ اقوام شہوانی کھٹ کوچا سے موٹر سائیکل پر کیچی بیگ پہنچ گئے. جلیل احمد شہوانی ایک سادہ سرجیکل ماسک کے ساتھ رسی سے لٹک کے اپنی جان پر کھیل کر گیس سے بھرے کاریز کے کنویں میں اتر گیا اور محض ایک انٹرکام فون کے ذریعے اپنے ساتھی سے رابطہ کرتا رہا اور 2 گھنٹے کے اندر اندر دونوں افراد کی لاشیں نکالنے میں کامیاب ہو گیا. PDMA کے جو بندے آئے تھے 3-4 گھنٹے بعد، جنہوں نے 3-4 اٹیمپٹ کیے لیکن وہ ناکام رہے. لیکن یہ بندہ جلیل احمد، جو آج ہم اس کو ہیرو کا خطاب دے رہے ہیں، یہ واقعی ہیرو ہے. اور اس کو بالکل PDMA جیسے ادارے میں نوکری ملنا چاہیے. یہ بے روزگار لڑکا ہے، لیکن اللہ پاک نے اس کو خدا صلاحیت دیا ہوا ہے. پچھلے 12-13 گھنٹے کے بعد یہ بندہ بغیر آکسیجن کے نیچے اترا اور دونوں نوجوانوں کو باہر نکالا. پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں شہید ٹریفک اسسٹنٹ محمود کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. نماز جنازہ میں CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر، DIG آپریشنز افضال کوثر، DIG انویسٹیگیشن اطہر اسماعیل، CTO لاہور منتظر مہدی، SP ہیڈ کوارٹرز محمد عبداللہ لک، SP سیکیورٹی سعید عزیز، SP آصف صدیق، شہزاد خان، سرکل افسر اشفاق احمد سمیت تمام سرکل افسران اور ٹریفک وارڈنز کی کثیر تعداد نے شرکت کی. اس موقع پر CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر اور CTO لاہور نے شہید کے ورثاء سے اظہار تعزیت کیا. CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر نے شہید کے ورثاء کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی. شہید کے سوگواران میں بیوہ اور 2 ماہ کی چھوٹی بیٹی شامل ہے.